मतलब कुछ इस तरह की बात पर लोग कोई 10 रुपए 50 रुपए 100 रुपए देते हैं तो हजारों रुपए बच्चे के नाम पे इकट्ठे हो जाते हैं। अब भाई का सवाल ये है कि बच्चे की पैदाइश के मौके पर या छोटी उम्र में रिश्तेदार जो रकम देते हैं वो बाज़-औक़ात हजारों रुपए हो जाती है, उसकी पोजीशन क्या होगी? सवाल उनका ये, क्या ये इस बच्चे की मलकियत समझी जाएगी कि वालिदैन इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते, या वालिदैन को इख्तियार होगा कि जहां चाहे खर्च कर सकते हैं, जबकि मिले वो बच्चे के नाम पे ही होते हैं? बेशक बच्चे के नाम पर ही लोग देते हैं, मगर देते तो वालिदैन के कोई है, बच्चा तो अभी छोटा है। जी अस्सलाम वालेकुम। उसको कोई चीज हिबा नहीं की जा सकती। हिबा के लिए तो ना जो महबूब है जिसको दी जाए उसको अकल हो समझ, वो कहते हैं हाँ मैंने ये चीज ले ली है। बच्चा तो इस काबिल ही नहीं, वो तो कोई नहीं जानता। ये वालिदैन से जो ताल्लुकात हैं, मेल मुलाकात हैं, उसकी वजह से उनके बच्चे की पैदाइश पर लोग खुशी से देते हैं। ये देना भी अच्छा, कोई बुरी बात नहीं। इसी तरह शादियों पर जो निंद्राबाजी वो भी दुरुस्त है। हर मामला में कि हदीस में दिखाओ, हदीस हाफिज मोहम्मद लखवी रहमतुल्लाह कहते हैं यार हुजूर ने दीन में कुलियत सिखाया। अगर कोई रिवाज अरब में नहीं भी था, देखना तो है कि जो हो रहा है हमारे मुल्क में जो रिवाज है दीन के खिलाफ, तो कोई ऐसी बात तो नहीं जो दीन से टकराए। तो दीन में कोई ऐसी बात नहीं। शादी हो आप जाएं, 5-5 10-10 दें, ढेरों पैसे इकट्ठे हो, इस वक्त उनका काम निकल जाएगा इंश्योरेंस की तरह, आपकी नौबत आएगी वो देंगे। तो ये सारे बाहमी ताउन करते हैं, बहुत अच्छी बातें हैं, बिल मारूफ में आती हैं कि जो तरीके कौम में राइज हों, अच्छे हों, बेहयाई बुराई ना हो, फजूल खर्ची, वो दीन में पसंद है, अच्छे हैं। तो ये वालिदैन की मिल्कियत हैं, वही जहाँ चाहे खर्च कर सकते हैं, यानी कुल्ली इख्तियार रखते हैं। कुल्ली इख्तियार। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मौलाना, चलें हमारे पास एक और तहरीरी सवाल है कि उसमें भी आपकी वजाहत दरकार है कि इस वक्त मुल्क पाकिस्तान के अंदर इस्लामी शायर का बड़ी बेदर्दी के साथ मजाक उड़ाया जा रहा है, और मीडिया ख़ास तौर पर इस आज़ादी के अंदर और इस खराबी के अंदर अपना किरदार जो है वो बहुत भयानक अंदाज के अंदर आज़ादी इजहार की शक्ल के अंदर कर रहा है। तो भाई ने सवाल ये किया कि चेहरे और हाथ के पर्दे के बारे में हमें ज़रा वजाहत दरकार है, इसके बारे में हमारी रहनुमाई कीजिए। आज़ादी इजहार क्या कहना है, इसको नाम रख लेते हैं, अच्छा सा दज्जाली दौर है ना कि मुलम्मा शादी, वरना है तो रियानी और फहाशी और बेहयाई। और नताइज भी इसके सामने, कोई छलांग लगाती है तो उसकी गोद में आ जाती है, वो फिर उसको अपने गले से लाता है, बाद में उसको निकालते फिरते हैं। हर जगह यही हो रहा है। आज भी एक बच्चा बता रहा था, क्या बताऊं, कि वो लीडर ही कर रहे थे एहतजाज, वो एक उसका साथी लीडर था, उसके पुस्तानों को छेड़ रहा था, उसने फिर देखकर उसको झटका और ये बाकायदा तस्वीर में आ गया। यानी बेहयाई। जी अस्सलाम वालेकुम। ताहिर साहब। जी वालेकुम। क्या आपकी तस्वीर नहीं आ रही है टीवी पे? मौलाना की आ रही है? नहीं, किसी की भी नहीं आ रही है, तो नात आ रही है। नात आ रही है? हाँ जी, आपकी हल्की हल्की आवाज है और नात है, तस्वीर नहीं है। ये कोई और जी मैं मंसूराबाद से बोल रही हूँ। ये गैलेक्सी केबल है आपके पास? गैलेक्सी सदाए रहमत पे। सदाए रहमत पे हमारी तस्वीर नहीं नजर आ रही? तस्वीर नहीं आ रही है आपकी, नात लगी हुई है जी। तो आप देखिए, थोड़ा सा हम इसको हिलाते जुलाते हैं, फिर हमारी रहनुमाई करें मेरी बहन। अच्छा, आप देखिए कि हमारी तस्वीर अब नजर आ रही है? नहीं। आवाज आती है? आवाज आ रही है, आवाज भी हल्की है। आवाज तो चले ठीक हो जाएगी, लेकिन देखने वाली बात यह है कि हमारी तस्वीर क्यों नहीं आ रही, जबकि हमारा कैमरा ऑन है और सेटअप बिल्कुल दुरुस्त तरीके से हस्बे मामूल काम कर रहा है। जी, तस्वीर नहीं है आपकी। अच्छा चलिए, आप लाइन पे रहिएगा। अच्छा जी। ताकि बजाय हम किसी और बंदे से कोऑर्डिनेशन लें, आप ही से रहनुमाई और मुआवनत ले लेते हैं। जी नहीं, अगर आप ये सुन ले, नात की आवाज आ रही होगी। हाँ नहीं, कोई बात नहीं, हमारे यहाँ तो है नहीं ना, ऐसा सेटअप नहीं है। अच्छा, आप देखिए, कोई तस्वीर हिल रही है? नहीं, तस्वीर बिल्कुल सेट है और नात की तस्वीर है। अच्छा, आवाज आ रही है हमारी थोड़ी थोड़ी? हाँ जी, आपकी आवाज थोड़ी थोड़ी आ रही है। बाकी चल वहाँ नात रही है जी। आपकी केबल में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है? नहीं, अभी तो आ रही थी, अभी ये 2 मिनट हुए हैं आपकी तस्वीर का ना गायब हुए में। अच्छा चले ठीक है बहन, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, अल्लाह हाफिज। जी फरमाइए। मैंने पूछना था कि फितराना कितना निकलता है, और अगर कोई
دانے اور گندم، اور اگر کوئی مریض ہے وہ روزے نہیں رکھ رہا تو وہ کس حساب سے ادا کرے اپنا رمضان کا؟ یعنی آپ نے دو سوال کیے، ایک صدقہ فطر کے بارے میں اور ایک صدقہ سیام کے بارے میں، جو روزہ چھوڑتا ہے اس کا کتنا صدقہ؟ ہاں جی، پیشنٹ ہے وہ نہیں رکھ ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے شفا دے. دونوں کا ایک ہی ہے، ہاں جی، مقدار دونوں کی ایک ہی ہے. گندم جو ہے وہ نصف سا 1.25 کلو، اور جو دوسری جنس ہیں وہ 2.5 کلو. مگر احتیاطاً علماء نے ابھی میں پڑھ کر رہا ہوں کہہ دیا کہ اس زمانے میں نا 45 روپے تو کم از کم دینے چاہیے. مناسب بات ہے. آپ بھی بچی جانتے ہیں کہ 2 وقت کی روٹی اگر کوئی ہوٹل پر جا کر کھائے تو 50 روپے میں کیا بنتا ہے؟ تو 45-50 تو دینے چاہیے. اگر کوئی غریب ہے تو 25 ہی دے دے. اللہ رحم فرمائے. اگر رمضان کا 50 روپے دے ایک وقت کے کھانے کے پیسے؟ 2 وقت. اب 2 وقت کا ہی ہو گیا نا، صبح شام کا. ہاں جی، اور وہ گندم کا 1.25 کلو گندم؟ 1.25 کلو. مولانا نے دونوں کا بہن بتایا ہے کہ 45 کے حساب سے دے دے. اگر حالات بہت اچھے نہیں ہیں تو پھر کم بھی کیا جا سکتا، کم بھی کیا جائے. پھر 1.25 کلو کے جتنے پیسے ہیں نا گندم کے وہ دے دیں. یا ایک بندے کے 45 روپے فطرانہ ہے اور یا 1.25 کلو گندم ہے. ہاں بس یہی یہی کہا نا. اور یہی ٹھیک. رمضان کے روزوں کے 50 روپے 2 وقت کے کھانے کے. یہی بتایا. بالکل ٹھیک ہے. دے دیں. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، شفا بخشے. اچھا مولانا، جب 1.25 کلو کی بات کرتے ہیں تو یہ 45 پھر انہوں نے سا کے بنائے ہیں یا کس طریقے سے یہ پیسے بنائے؟ 100 کے بنائے پورے 100 کے، ورنہ نصف کے تو 22.5 ہی بنیں گے نا. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ. تو مولانا ہم یہ پوچھنا یہ چاہ رہے تھے کہ چہرے کے پردے کے متعلق شریعت اسلامیہ کا کیا حکم ہے، اس کی ذرا وضاحت کر دیں. کیونکہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چہرہ چھپانا شریعت اسلامیہ کے اندر نہیں ہے، اور بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چہرے ہی کا چھپانا اصل پردہ. بالکل بالکل. بڑے بڑے اچھے پڑھے لکھے اور دیندار بھی نا، جن کی نیتوں میں خلل نہیں. چلو جو بے دین ہے وہ تو لگ گئے، وہ بھی بیچارے قرآن مجید کی سورہ جو ہے نا النور، اس کی آیت الا ما ظہر سے مغالطہ میں پڑ گئے. کیونکہ اس کی تفسیر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ، اسی طرح صحابہ تابعین ائمہ سب کرتے آتے ہیں کہ منہ اور ہاتھ ننگے رہیں گے گھٹنوں تک. اب یہ بات جو ہے نا اس کو بھی جھٹلایا نہیں جا سکتا. اس کو لے کر وہ کہتے ہیں جب قرآن کہتا ہے کہ ہاتھ اور منہ ننگے رہنے کے تو آپ کو تنگ کرتے ہیں. یہاں جو غلطی لگی نا کہ سورہ نور میں پردہ ہے درون خانہ کا. اللہ شروع کرتا فکرہ یہاں سے کہ ایمان والو جب لوگوں کے گھروں میں داخل ہو تو سلام کہو، اجازت ہو. پھر حکم ہوتا کہ مرد اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، اپنے جو شرم والے حصے ان کو احتیاط سے چھپائیں. عورتوں کے لیے بھی فوکو. اس میں یہ بات آتی ہے گھر کے اندر کی بات ہی، وہ شروع کو نہیں پڑا، اس کو باہر لے آئے، ساری تباہی ہو گئی. بڑے بڑے امام عالم بھول گئے. یہ صرف مولانا انور شاہ رحمۃ اللہ علیہ اور مولانا اسلائی صاحب جو ہے نا ان کو اللہ نے یہ توفیق دی. وہ کہتا ہے شروع تو پڑھو، گھر کی بات ہے، گھر میں داخل ہونا تو یہ کرو. اور اس سے یہ بات بھی حل ہو گئی کہ جو حکم ہے کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں. اس پر لوگ سوال کرتے تھے کہ جب تم کہتے ہو چہرے ڈھکے ہونے چاہیے تو نگاہیں نیچی کرنے کا پہلا کیا نظر آئے گا جس کی وجہ سے. تو مولوی صاحب جیسے بھی لوگ اور بڑے بڑے جو نا ہار گئے. نہیں بائی چانس موڑ پر ایسا ہو سکے نہیں، بات گھر کی تھی. گھر کے اندر جو آئے گا نا جس شریف آدمی کا آپ آنے دیں گے، رشتہ دار ہوگا یا دوست ہوگا، یہ آپ کا کام ہے کہ دیکھیں اندر آنے کے لائق ہے کہ نہیں. اس سے منہ اور ہاتھ جو ہے نہیں چھپائے گئے. سیدھی بات. نہ دیور سے، نہ دیور سے، نہ پھپھی کے بیٹے سے خواہ خواہ تانگنا لوگوں کو کرو. پھر قرآن کا حکم گھر کے لیے ہے کہ منہ اور ہاتھ ننگے رکھو، مگر زینت کے ساتھ نہیں، بن سمر کر میک اپ کر کے نہیں. یہ چیزیں ہیں محرموں کے سامنے ظاہر کی، وہ آگے حصہ آتا. باہر جب نکلیں گے تو آئے گی سورہ احزاب کہ جب عورتیں جو ہے نا گھر سے باہر نکلیں تو اپنے وہ بڑی چادریں لیں، اس کا ایک پلو اپنے آگے لٹکائیں تاکہ ان کے چہرے نظر نہ آئے اور پہچان آ جائے کہ یہ شریف زادیاں ہیں، ان کو چھیڑنے کی ضرورت نہ کرنا. یہ بات وہاں بیان ہوئی ہے کہ اے رسول اپنی بیٹیوں، بیویوں، مومنوں کی عورتوں کو کہہ دے کہ گھونگھٹ نکالے. وہاں تفسیر جو ہے نا صحابہ تابعین سے یہ پورا چھپاتے تھے.